ईरान अमेरिका जंग बंदी आज हो सकती है। खबर रसां एजेंसी रॉयटर्स का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान और अमेरिका को जंग बंदी से मुताल्लिक इस्लामाबाद मुआहदे का मुसव्वदा मौसूल हो गया। मुजव्वजा मुआहदे का दोनों जानिब से जायजा लिया जा रहा है। मुआहदे के तहत पहले जंग बंदी होगी, फिर हतमी मुआहदा तय पाएगा। हतमी मुआहदे की तजवीज़ में ईरान की जानिब से जौहरी हथियारों से दस्तबरदारी शामिल है। मंसूबे पर इत्तफाक हो गया तो 20 दिन में हतमी मुआहदा तय पाने की राह हमवार होगी। जंग बंदी होते ही फौरी आबनाए हरमुज को खोल दिया जाएगा। मशरिक़ वुस्ता में 45 रोज़ा जंग बंदी के लिए सालिसों ने कोशिशें तेज कर दी। अमरीकी वेबसाइट एक्सवेक्स ने सालिस 2 मरहलों पर मुश्तमिल डील की शराइत पर तबादला ख्याल कर रहे हैं। पहला मरहला मुमकिन 45 रोज़ा जंग बंदी होगा। इस दौरान जंग के मुस्तकिल खात्मे पर बात होगी। मुज़ाकरात के लिए इजाफी वक्त दरकार हुआ तो जंग बंदी में तोसी की जा सकती है। व्हाइट हाउस और अमरीकी महकमा खारजा का रिपोर्ट पर तबसरे से गुरेज। आबनाए हरमुज खोल दें वरना जहन्नुम जैसी जिंदगी गुजारने के लिए तैयार हो जाएं। अमेरिकी सदर ट्रंप की ईरान को फिर खौफनाक तबाही की धमकी। आबनाए हरमुज खोलने के लिए डेडलाइन में 24 घंटे की तौसी कर दी। कहते हैं मुआहदा ना होने की सूरत में ईरान में बिजली घरों और पुलों की तबाही होगी। तवानाई के मराकज़ और पुलों को निशाना बनाया जाएगा। ईरान पर कयामत टूट पड़ेगी। ईरानी अवाम को इंतहाई मुश्किल हालात से गुजरना पड़ेगा। ईरान में ऐसा मंजर होगा जो पहले कभी नहीं देखा गया होगा। अमेरिकी सदर ट्रंप आज फौजी क़यादत के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करेंगे। ईरानी मुसल्लह अफवाज का अमेरिकी सदर की धमकियों का दो टोक जवाब। कहा, ट्रंप की गैर अखलाकी धमकियां और प्रोपेगेंडा अमेरिकी शिकस्त की रुसवाई मिटा नहीं सकता। ट्रंप इस वक्त मुसीबत में घिरे हुए हैं। खातिमुल अंबिया मरकजी हेडक्वार्टर के तर्जुमान इब्राहिम जुल्फिकारी ने मजीद कहा, अमेरिकी सदर और उनकी शिकस्त खोरदा फौज की बेइज्जती महज बातों, दिमागी हथकंडों और मीडिया वार से खत्म नहीं होगी। अमेरिकी गलती से आलमी तवानाई और तिजारत का बहाव एक ही वार से मफलूज हो सकता है। ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई के सीनियर मुशीर अली अकबर विलायती का ट्रंप की धमकी पर रद्द-ए-अमल। कहा, ईरान की इस्तकामत और मुज़ाहमत से ट्रंप पागलपन का शिकार हो चुके हैं और बौखलाहट में मुब्तला अमेरिकी सदर घटिया और तौहीन आमेज जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं। अमेरिकी सियासतदानों ने भी अमेरिकी सदर ट्रंप को पागल करार दे दिया। सदर ट्रंप को हटाने का मुतालबा। सेनेटर बर्नी सैंडर्स ने कहा, ट्रंप ज़हनी अदम तवाजुन का शिकार और खतरनाक हो चुके हैं। सेनेटर चक शूमर ने कहा, ट्रंप सोशल मीडिया पर पागलों की तरह बकवास कर रहे हैं। साबिक सेनेटर टेलर ग्रीन ने कहा, जो भी शख्स खुद को मसीही समझता है उसे सदर के पागलपन में मुदाखलत करनी चाहिए। क्रिस मरी ने कहा, काबीना के अक्सरियती फैसले से सदर के इख्तियारात नायब सदर संभाल सकता है। अमेरिका ईरान तनाज़ात से इलाकाई सूरत हाल और आलमी मईशत पर दबाव पड़ रहा है। मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए पाक चीन 5 निकाती इनिशिएटिव पर चीनी सफ़ीर का रद्द-ए-अमल। चीनी सफ़ीर कहते हैं, कशीदगी के बायस 31 मार्च को चीन और पाकिस्तान ने बीजिंग में मुलाकात की। पाकिस्तान और चीन ने मुश्तरका तौर पर खलीज में अमन के लिए चीन पाकिस्तान का 5 निकाती इनिशिएटिव जारी किया। पाकिस्तान को सऊदी अरब से ऑयल फैसिलिटी की मद में मजीद $4 अरब की इजाफी माली सहूलियात मिलने का इम्कान। सऊदी अरब से इजाफी $4 अरब मिलने पर ऑयल फैसिलिटी का हजम बढ़कर $5 अरब हो जाएगा। ज़राए के मुताबिक सऊदी अरब इस वक्त माहाना पाकिस्तान को $10 करोड़ ऑयल फैसिलिटी फराहम कर रहा है। IMF से अगली किस्त में $1 अरब 21 करोड़ अगले माह मिलने का इम्कान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुत्तहिदा अरब अमारात की बंदरगाह पर मिसाइल हमले में पाकिस्तानियों समेत सिविलियंस के जख्मी होने पर इजहार तशवीश। खित्ते में कशीदगी में कमी के लिए सब्र और तहम्मुल से काम लेने पर जोर। कहा, जख्मियों की जल्द अज जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हूँ। अपने शहरियों को हर मुमकिन मदद फराहम करने के लिए UAE हुकाम के साथ मुसलसल राब्ते में है। पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब अमारात के बरादर अवाम के साथ खड़ा है।
امریکی اور اسرائیلی حملوں میں ایران کا ایک اور بڑا نقصان۔ ایران پر حملوں میں پاسداران انقلاب کے انٹیلیجنس چیف ماجد خادمی شہید ہو گئے۔ ترجمان پاسداران انقلاب کے مطابق ماجد خادمی کو 2025 میں انٹیلیجنس کا سربراہ تعینات کیا گیا۔ اسرائیل اور امریکہ کے ایران پر حملے جاری۔ تہران کی شریف یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی گیس اسٹیشن اور بھارستان پر حملہ، 6 بچوں سمیت 13 افراد شہید۔ تہران کی ایک اور سائنس یونیورسٹی پر بھی حملہ، قم میں بھی رہائشی عمارت کو نشانہ بنایا گیا، 5 افراد شہید۔ دونوں واقعات میں ملبہ ہٹانے کا کام جاری، متعدد افراد کے ملبے تلے دبے ہونے کا خدشہ۔ ایران کا اسرائیل اور امریکہ کے حملوں پر جوابی وار۔ امریکی اور اسرائیلی اہداف کو میزائل اور ڈرون حملوں میں نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیل پر بیلسٹک میزائل داغ دیے، حیفا میں عمارت تباہ، 2 اسرائیلی ہلاک، متعدد زخمی ہوئے۔ ایران کے خطے میں امریکی تنصیبات پر حملے، ایران کا متحدہ عرب امارات پر حملے میں 25 امریکی فوجی ہلاک کرنے کا دعویٰ۔ عراق کی مزاحمتی تنظیم بھی امریکہ اور اسرائیل کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی۔ عراقی مزاحمت کاروں نے خطے میں امریکی اڈوں پر حملے کا دائرہ بڑھا دیا۔ عراقی مزاحمت کاروں کی کویت، اردن، شام میں امریکی اڈوں پر حملے۔ قطاعیت حزب اللہ عراق کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی سب کے لیے ہوگی یا کسی کے لیے بھی نہیں ہوگی۔ آبنائے ہرمز طاقت سے کھولنے کی کوشش ہوئی تو تیل و گیس ناپید ہو جائے گا۔ آیت اللہ خامنائی کی شہادت پر معافی ممکن نہیں۔ نریندر مودی کی اسرائیل نواز پالیسی خفیہ نیٹ ورک کے زیر اثر بنی۔ امریکی محکمہ انصاف نے مودی کی اسرائیل کی جانب جھکاؤ کی وجہ بتا دی۔ امریکی جریدے نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق بھارت کی اسرائیل پالیسی سزا یافتہ مجرم جیفری ایپسٹین کی ہدایات پر بنائی گئی۔ جیفری ایپسٹین نے بھارت کی اسرائیل پالیسی میں اسٹریٹجک جھکاؤ کی تجویز دی۔ تجویز میں $2 ارب کے اسلحہ اور انٹیلیجنس خریداری میں اضافہ شامل تھا۔ مبینہ طور پر ایپسٹین خود کو وائٹ ہاؤس کے قریبی ذرائع کے طور پر پیش کرتا رہا۔ مشرق وسطی جنگ بندی کی کوششیں، عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی آنے لگی۔ امریکی خام تیل کم ہو کر $109 فی بیرل پر آ گیا۔ برنٹ کروڈ آئل کی قیمت $107 فی بیرل ہو گئی۔ موٹر سائیکل جس کے نام پر ہوگی، ریلیف بھی اسی کو ملے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی پریس کانفرنس، کہا شہری اپنی موٹر سائیکل فوری اپنے نام پر رجسٹر کرائیں۔ موٹر سائیکل سوار کو $2000 سبسڈی دی جائے گی۔ مراد علی شاہ نے کہا ہفتہ اتوار کو 1500 موٹر سائیکلیں رجسٹر کرائی گئیں۔ محکمہ ایکسائز کی ویب سائٹ سے بائک کی ملکیت کو چیک کیا جا سکتا ہے۔ حکومت کے کفایت شعاری اقدامات، سندھ اور بلوچستان میں دکانیں اور مارکیٹیں رات 8 بجے بند کرنے کا فیصلہ۔ شادی ہالز اور ریسٹورنٹس 10 بجے بند کیے جائیں گے۔ خیبر پختونخوا میں آج سے سمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ ہوگا۔ ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں مارکیٹیں رات 9 بجے، دیگر اضلاع میں رات 8 بجے بند کر دی جائیں گی۔ شادی ہالز، ریسٹورنٹس اور کیفے رات 10 بجے تک کھلے رہیں گے۔ اسپتال، فارمیسی، پیٹرول پمپ اور تندور پابندیوں سے مستثنی ہوں گے۔ تاجروں نے حکومتی فیصلوں کی تائید کر دی۔ اسلام آباد سیف سٹی کو کیپٹل سمارٹ سٹی میں تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ، خصوصی اجلاس کی صدارت کی۔ اسلام آباد سیف سٹی کے فیز 2 پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ 30 مئی تک فیز 2 پر کام جاری، تمام کام مکمل کرنے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ کی سیف سٹی منصوبے کی مقررہ مدت میں تکمیل یقینی بنانے کی ہدایات۔ کہتے ہیں اسلام آباد میں سینٹرل کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کو اپ گریڈ کیا جائے گا۔ پولیسنگ، ٹریفک اور شہری سہولیات کے نظام کو انٹیگریٹ کیا جائے گا۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان عدالتی تعاون کا معاہدہ طے پا گیا۔ پاکستان ترکیہ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کی تقریب سپریم کورٹ میں ہوئی۔ ترکیہ کی آئینی عدالت کا اعلیٰ سطح وفد 6 سے 9 اپریل تک پاکستان کے دورے پر ہے۔ پاکستان اور ترکیہ عدالتی اصلاحات میں تعاون بڑھائیں گے۔ ترک وفد ٹیکسلا اور لاہور کے تاریخی مقامات کا بھی دورہ کرے گا۔
टिक टॉकर डॉक्टर फजीला अब्बासी के खिलाफ गैर कानूनी क्लिनिक केस में अदालत ने डॉक्टर फजीला अब्बासी की उबूरी जमानत 15 अप्रैल तक मंजूर कर ली। अदालत की डॉक्टर फजीला अब्बासी को 50,000 रुपए के मुचलके जमा कराने की हिदायत। स्पेशल जज सेंट्रल हुमायूं दिलावर की मुलजिमा फजीला अब्बासी को शामिल तफ्तीश होने की हिदायत कर दी। सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब या मौत की वादी। लीबिया के साहिल के करीब कश्ती उलटने का एक और अलमनाक हादसा। कश्ती हादसे में पाकिस्तानियों समेत 73 अफराद लापता हो गए। जराये के मुताबिक कश्ती में पिंडी भटिया के 7 नौजवानों समेत मुतअद्दिद पाकिस्तानी भी शामिल। नौजवान डंकी के जरिए यूरोप जा रहे थे। बारिशें बरसाने वाला सिस्टम मुल्क में दाखिल। कोयटा में हल्की बारिश। कराची समेत सिंध के कई इलाकों में आज हल्की से दरमियानी बारिश। चंद मकामात पर जालाबारी मुतवक्के। इस्लामाबाद, पंजाब, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के बेशतर मकामात पर बारिश। पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। बांग्लादेश में खसरा की वबा फैल गई। खसरे के बाइस 24 घंटों के दौरान मजीद 10 अफराद जान की बाजी हार गए। खसरे के 22 रोज में जाँ बहक अफराद की तादाद 113 हो गई। पाकिस्तान सुपर लीग का सुपर मेला। मुल्तान सुल्तान्स और पिंडीज आज आपस में टकराएंगे। मुल्तान सुल्तान्स ने कोयटा ग्लैडिएटर्स को 6 विकेटों से हरा दिया। सुल्तान्स ने 167 रन का हदफ 4 विकेटों पर हासिल कर लिया। हैप्पी बर्थडे शाहीन अफरीदी। लाहौर कलंदर्स के कप्तान शाहीन अफरीदी ने 25 बहारें देख ली। शाहीन अफरीदी ने अप्रैल 2018 में पाकिस्तान के लिए बैनुल-अक़वामी करियर का आगाज किया। दिसंबर 2018 में कौमी टीम के लिए टेस्ट मैच में डेब्यू किया।